अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत से घरानों में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा रहता है, किसी ना किसी वजह से कोई ना कोई जो ऊंच नीच है वो होती रहती है और बहुत ज़्यादा फसाद वगैरह होते रहते हैं। तो इसकी बहुत सी बुनियादी वजूहात होती हैं जो कि जिसकी वजह से झगड़े होते हैं, और जो रीज़न्स होती हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा ऐसी होती हैं जो कि आप लोग अक्सर सुन भी लेते हैं और अक्सर लोगों को पता भी नहीं चलता कि इनकी क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से लड़ाई झगड़ा चल रहा है। तो आज मैं आप लोगों को वो रीज़न्स बताऊँगी जिसकी वजह से अक्सर घरों में लड़ाई झगड़ा रहता है और जिसकी वजह से आपस का इत्तेफ़ाक जो है वो कम हो जाता है। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल, वेलकम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और आज का मेरा टॉपिक है 6 मेजर कॉजेज़ ऑफ quarrels एट होम, यानी कि घर में लड़ाई झगड़े की बुनियादी वजूहात की 6 यानी कि रीज़न्स। तो इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आज मैंने किचन की डीप क्लीनिंग की थी। काफ़ी ज़्यादा डीप क्लीनिंग है, आप लोगों को पता भी चलेगा। और अगर मेकओवर आप लोगों ने मेरा अभी चैनल पे नहीं देखा तो मैंने वो वीडियो अनलिस्टेड की हुई है, बहुत जल्द पब्लिश करूँगी इंशाल्लाह, आप लोग देख पाएंगे। और उसमें भी मैंने काफ़ी ज़्यादा टिप्स आपको बताई थी कि ये जो मेकओवर है ना अमीरों जैसा, ये कैसा आप लोगों ने कम बजट में रह के करना है। और इसके लिए जो टिप्स दी थी, जो एहतियाती तदाबीर थी और जिस तरह से आप लोगों ने यूज़ करना है वो भी बताई थी, और आज भी इंशाल्लाह बता दूंगी आप लोगों को। तो आप लोगों ने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और साथ साथ मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों को वो भी बताती जाऊं। तो मेरा नंबर 1 पॉइंट है आज के टॉपिक का, मिसमैच्ड मैरिजेस। यानी कि अक्सर ऐसा होता है कि लड़की कम पढ़ी लिखी होती है, लड़का ज़्यादा अच्छा खूबसूरत होता है, अच्छी जॉब करता है, वेल सेटल्ड होता है। या फिर ऐसा होता है कि लड़का जो है वो बिल्कुल कम कमाता है और लड़की जो है वो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड होती है, टैलेंटेड होती है, बहुत ज़्यादा यानी कि अच्छे घराने से होती है, अच्छे ख़ानदान से होती है। अच्छा, दोनों में से एक जो है अगर कम यानी कि अमीर घराने से हो, यानी कि थोड़ा सा गरीब हो, गरीब घराने से हो, गरीब ख़ानदान से हो, तो अगर ख़ावंद अमीर हो तो वो हमेशा अपनी बीवी को सिर्फ ये ताना देता रहता है कि तुम तो गरीब घराने से हो। इस तरह से अपनी बीवी को इंसल्ट करता रहता है। तो इसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा मिसमैच्ड मैरिजेस की वजह से या फिर एज के डिफरेंस की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। और ज़्यादातर यही होता है कि आपकी इनकम जो है वो कम होती है, या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ें जो, यानी कि ये सारी वजूहात जो मैंने आपको बताई हैं, इस वजह से भी काफ़ी ज़्यादा झगड़े जो हैं वो ख़ानदान में या एक घर में होते रहते हैं आपस में, मियाँ बीवी के। तो मैरिजेस जो हैं वो बनती तो आसमानों पे हैं जोड़े, लेकिन मैच करना वालदैन ने होता है या फिर हम खुद अक्सर कर लेते हैं, तो जिसकी वजह से फिर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते हैं और परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। नंबर 2 इज़ लेस इनकम, यानी कि अगर आपके घर में कम आमदनी आ रही है, आपके शोहर की इनकम कम है या फिर वो कम कमाते हैं, जिसकी वजह से लड़ाई झगड़ा होता है, बुनियादी ज़रूरियात भी पूरी नहीं हो पाती, जिसकी वजह से लड़ाई झगड़ा होता है। और अक्सर ऐसा होता है कि अगर शोहर की अर्निंग कम हो तो जो कि वसाइल कम होने की वजह से या फिर किसी न किसी वजह से जो है ज़रूरियात सही तरह से पूरी ना हो पाने की वजह से मसाइल का सामना पेश करना पड़ता है। जबकि जैसे कि अचानक किसी की शादी आ गई और शादी के लिए कपड़े घर में ऑलरेडी नहीं हैं, तो आपको कपड़े भी लेने हों लेकिन आपके हस्बैंड आपको लेके ना दे रहे हो, तो ये भी एक बेसिक रीज़न है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा झगड़े होते हैं। और दूसरा, अगर खामद आपको खर्चा नहीं देते, आपको कोई पैसा कोई पॉकेट मनी वगैरह नहीं देते, तो उसकी वजह से भी आप लोगों को ज़रूरियात ज़िंदगी जो आपकी पर्सनल चीज़ें होती हैं उनको ख़रीदने में भी आप लोगों को जब इशू आ रहा होता है तो ज़ाहिर बात है तब भी प्रॉब्लम्स होते हैं, तब भी झगड़ा होता है। तो ये सारी वजूहात होती हैं अगर घर में इनकम कम आ रही हो। तो इसके लिए बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप लोगों को खुद प्रोफेशनली एक्टिव हो जाना चाहिए। अगर आप लोगों के अंदर कोई भी हुनर है, कोई भी स्किल है, तो आप लोगों ने उसको इस्तेमाल करते हुए आप लोगों ने खुद अर्निंग करने के लिए कुछ ना कुछ करने लग जाना है, ताकि आप लोगों की अर्निंग आए और आप लोगों को किसी का मोहताज ना होना पड़े। नंबर 3 पॉइंट इज़ इमैच्योर पेरेंटिंग, यानी कि अक्सर ऐसा होता है कि हम अपने बच्चों को किसी अच्छे काम की वजह से भी एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। अगर बच्चे कुछ अच्छा काम करते हैं तो हम कहते हैं कि सारा क्रेडिट मेरा है, ये तो मेरी वजह से इसके अंदर अच्छी काबिलियत आई थी। और अगर कोई खुदा ना खास्ता बच्चा बुरा काम कर देता है
تو اس وقت بھی پیرنٹس کہتے ہیں کہ جی یہ تو میری وجہ سے اچھا کام اس نے کیا، یہ تو ہنر میرے اندر تھا، یہ قابلیت میرے اندر تھی. اسی طرح سے اسی بلیم گیم میں بچوں کا جو فیوچر ہے، بچوں کی لائف جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر ایسا ہوتا ہے کہ اکثر گھروں میں لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں اور جو کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتے. نمبر 4 پوائنٹ از مس انڈرسٹینڈنگز. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کم ایجوکیٹڈ ہونے کی وجہ سے خامند یا بیوی میں سے کوئی بھی کم ایجوکیٹڈ ہے تو وہ اگر بیوی ان کو کم اور سادہ الفاظ میں سمجھاتی بھی رہے گی، لیکن پھر بھی وہ اتنے موٹے دماغ کے ہوتے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی. اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ جو میچ کیا جائے نا، یعنی کہ جو میں نے پوائنٹ نمبر 1 بتایا تھا وہ اس کے اوپر ہی، وہ بھی اسی کے اندر امپلیمنٹ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی یعنی کہ خود سے کم تر پارٹنر کے ساتھ شادی ہو جائے تو پھر اس کو سمجھانا کافی زیادہ مشکل ہوتا ہے، یا پھر کچھ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے بہت چھوٹا سا ہوتا ہے، لیکن اگر اس کو آپس میں بیٹھ کے آپ لوگ ڈسکس نہیں کرتے، ڈسکشن نہیں ہوتی اس کے اوپر، تو کافی زیادہ اس کی وجہ سے پرابلمز مزید آپ لوگوں کو فیس کرنا پڑ سکتی ہیں. اس لیے جو بھی پرابلم ہو، جو بھی مسئلہ ہو، آپ لوگ آپس میں بیٹھ کے ڈسکس کیا کریں تاکہ آپ دونوں کے اندر کوئی بھی مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو، ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ ہو. اور یہ رشتہ ہی ایسا ہوتا ہے جو کہ ٹرسٹ کے اوپر ہوتا ہے جسٹ. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے ٹرسٹ بنانا ہے ایک دوسرے کے اوپر اپنا، اور کافی زیادہ اچھا آپ لوگوں نے اپنے ریلیشن کو رکھنا ہے تاکہ آپ لوگ ایک اچھی میرڈ لائف گزار سکیں. نمبر 5 پوائنٹ از ایگو. آج کل جتنی بھی میرجز جو ہیں انسکسیسفل ہو رہی ہیں، یا پھر جتنے بھی ریلیشنز خراب ہو رہے ہیں، وہ اس وجہ سے ہو رہے ہیں کہ کسی کی میں نہیں چاہتی. جو ہسبینڈ ہے وہ تو بالکل اس موڈ میں ہی نہیں ہوتے نا کہ وہ اپنی میں کو ختم کر سکے، یعنی کہ وہ یہی سمجھتے ہیں کہ صرف انہی کی بات مانی جائے، انہی کا آرڈر مانا جائے، انہی کے حکم کو مانا جائے، سب سے زیادہ بس انہی کو امپورٹنس دی جائے اور انہی کی ہر بات جو ہے وہ گھر کے اندر چلے. کچھ مقامات پہ ایسا ہوتا بھی ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہونا چاہیے کہ کچھ اپنی بیوی کی بھی مان لینی چاہیے اور کچھ آپ خود اپنی چلا لیں. ایسے ہی ہوتا ہے، یہ ریلیشن ہی ایسے ہوتا ہے، اور یہ سکسیسفل بھی ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ کچھ آپ ان کی مانیں، کچھ وہ آپ کی مانیں، تو اس طرح سے آپ لوگ ایک اچھی میرڈ لائف گزار سکتے ہیں. اگر آپ لوگ ان ساری باتوں کے اوپر عمل کریں گے نا تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی جب ایگو ختم ہوگی تو آپ لوگوں کو کبھی بھی، فار ایگزامپل اگر آپ کی وائف سے کوئی مسٹیک ہو گئی ہے تو آپ لوگوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہنا کہ آپ کی وائف ہی آپ لوگوں کو پہلے جو ہے وہ سوری کہے گی، لیکن آپ لوگ بھی سوری کہہ سکتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ یعنی کہ اگر اس وقت وائف سے سن رہی ہیں اور اگر آپ کے ہسبینڈ سے کوئی مسٹیک ہو گئی ہے تو آپ نے ایگو میں نہیں رہنا، آپ نے ان سے سوری ضرور کرنا ہے اور اپنی جو مسٹیک ہے اس کی آپ لوگوں نے اپولوجائز لازمی کرنا ہے. اس طرح سے آپ کے بچے بھی اچھی عادت سیکھیں گے، وہ بھی سمجھیں گے، وہ بھی اس چیز کو جانیں گے کہ اگر کوئی مسٹیک ہو جائے تو سوری کہنا ہوتا ہے اور اس کے بعد مسئلہ حل ہو جاتا ہے. نمبر 6 پوائنٹ از فوکس آن سیونگس اونلی. اکثر لڑائی جھگڑے یہ اس وجہ سے بھی ہوتے ہیں کہ کچھ گھرانے جو ہے نا کنجوسی کرتے ہیں، کنجوسی بہت زیادہ اس حد تک کرتے ہیں کہ صرف اور صرف ضروریات بھی پوری نہیں کرتے، اور جس کی وجہ سے پھر وہ سیونگز پہ ہی دھیان دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جتنی بھی ارننگ ہے نا بس اس کی صرف اور صرف سیونگ ہی کرنی ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ پرابلمز فیس کرنا پڑتی ہیں وائفس کو اور بہت زیادہ گھر میں مسائل بھی آتے ہیں جس کی وجہ سے جھگڑا ہوتا ہے. تو آپ لوگوں نے یہ سارے پوائنٹس جو ہیں وہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر آپ کے گھر میں بھی جھگڑے ہو رہے ہیں تو ان کی بنیادی وجوہات ان میں سے بھی کوئی ہو سکتی ہے. مزید میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ اور ریزنز بھی شیئر کروں گی جو میرے اپنے مائنڈ میں اور بھی زیادہ ہیں، تو وہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کروں گی. اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو، کوئی ایک پوائنٹ بھی آپ نے نیو لرن کیا ہو، یا پھر آپ لوگوں کو ولاگ میرا پروڈکٹیو تھا آج کا بہت زیادہ، آج میں نے سوچا تھا کہ میں ہیبٹس پہ بناؤں گی، یعنی کہ کچھ ہیبٹس جو آپ کو پروڈکٹیو بناتی ہیں اس کے اوپر بناؤں گی، لیکن پھر میں نے سوچا نہیں، یہ ٹاپک ہی کور کرنا چاہیے. تو آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو کیسا لگا، کمنٹ میں پیارا سا فیڈ بیک لازمی دیا کریں. اور اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کے اسکرین کے اوپر آ جائے اور آپ اس کو بآسانی دیکھ سکیں. تو ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے بہت زیادہ یاد رکھیے گا. جزاک اللہ.